Subscribe to my YouTube channel, Islamic Official, BCN. पूरी मार्केट को छान डालते हो कपड़े खरीदने के लिए उस रमजान गालिबन 21 या 22 तारीख को अल्लाह के नबी के दामाद हजरत अली करमल्लाहु वजहू को कूफे की जामे मस्जिद के दरवाजे पर शहीद कर दिया गया। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बाद आपके दो बेटे हजरत हसन व हुसैन रजी अल्लाह अन्हुम अजमईन जिंदा हैं। पूरा नबी का खानदान जिंदा है। हजरत अली की बीवियां जिंदा हैं। लेकिन जरा मुझे कोई किसी छोटी सी किताब के अंदर दिखा दे कि हजरत हसन व हुसैन ने इसके बाद जब रमजान का महीना आया तो उन्होंने नए कपड़े खरीदे कि नहीं खरीदे, या रमजान को गम का महीना बनाया, ये मेरे बाप की शहादत का महीना है। मैं आपको आपके दिल को मैं खोलना चाहता हूँ, लगी हुई गिरा को मैं खोलना चाहता हूँ। गौर कीजिए, हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु मैदान करबला के शहीद है, मजलूमाना आपकी शहादत है। मुझे उसका गम है, उसका अफसोस है। उन जालिमों पर मैं लानत भेजता हूँ जिन्होंने हजरत सैयदना हुसैन को शहीद किया है। लेकिन तारीख को बदल देना, अकीदे को बदल देना और इंसान अपने मसलक को बदल दे, ये किसी भी हाल में दुरुस्त नहीं है। हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत अगर जो है मुहर्रम की 10 तारीख को ही आपने इसको पूरे महीने को गम का महीना करार दे दिया और हुजूर के बड़े नवासे हजरत हुसैन के बड़े भाई हजरत हसन को जुमादुस्सानिया के अंदर आपको जहर देकर के शहीद किया गया, तो उससे हमको इतनी बेरुखी और इतनी बेतवज्जुही कि ये भी नहीं पता कि हजरत हसन जो मेरे नबी के बड़े नवासे हैं, सैयदना हजरत अली के बड़े बेटे, हजरत फातिमा के बड़े लख्ते जिगर, हजरत हुसैन के बड़े भाई, उनकी शहादत का महीना भी हमको याद नहीं रहा। वो भी तो गम का महीना है ना। अगर मुहर्रम गम का महीना है तो हजरत हसन की शहादत वाला महीना भी गम का महीना है। हजरत अमीर हमजा की शहादत वाला महीना भी गम का महीना है और हजरत उस्मान गनी की शहादत वाला महीना भी गम का महीना है। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा हुजूर की बेटी हैं, आपको बर्छा मारकर जख्मी किया गया जब आप मक्के से मदीने तशरीफ ला रही थी और हमल जो आपके पेट में था वो उस सदमे से ज़ाय हो गया और इसी बुनियाद पर आपकी शहादत हो गई। किस कदर बदनसीबी की बात होगी कि हजरत ज़ैनब की शहादत का महीना भी हमको याद न हो और हमको वाकया भी जहन के अंदर न हो। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुक़द्दस जिंदगी में 256 सहाबा शहीद हुए। कितने भाई? 256 सहाबा। अब 256 सहाबा की शहादत के अलग अलग दिन आप मुकर्रर कर दीजिए, तो 360 दिनों में 256 निकाल दो, कितने बचे तुम्हारी खुशी के लिए? तुम्हारी शादी ब्याह के लिए कितने दिन बचे? और उन दिनों में अगर बारिश आ गई तो दिसंबर जनवरी की सर्दी आ गई तो क्या करोगे? 256 सहाबा मेरे नबी की हयात में शहीद किए गए। मैं उनके लिए पूरा महीना नहीं मानता। जिस तारीख में जो सहाबी शहीद किया गया, कम से कम उस दिन को आप शोक और गम का दिन करार दे दो। तो साल में 256 दिन तो शोक के आपके हो गए, गम के हो गए, खुशी किस दिन मनाओगे? खुलासा क्या मालूम हुआ? दीन मेरे नबी की जिंदगी में मुकम्मल हो चुका। दीन मेरे नबी की जिंदगी में मुकम्मल हो चुका। दीन का जो कानून गमी का, खुशी का, शादी का, ब्याह का, निकाह का, तलाक का, खुला का, विरासत का जो बनना था वो इमामुल अंबिया हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी में बन गया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती
وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا۔ میرے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آج میں نے آپ کے دین کو مکمل کر دیا۔ اليوم اکملت لکم دینکم، میں بہت کھلا کھلا ترجمہ کر رہا ہوں۔ اليوم، آج، اکملت، مکمل کر دیا میں نے، لکم، تمہارے لیے، دینکم، تمہارے دین کو، وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور اپنا قرآن کا، شریعت کا، اسلام کا، قانون کا جو انعام تم پر کرنا تھا میں نے اس کو مکمل کر دیا۔ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور دین اسلام کو قیامت تک کے لیے میں نے دین کے طور پر پسند کر لیا۔ اب میرا پسندیدہ دین اسلام ہے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے، یہی دین اب زندگی کے اندر چلے گا۔ نبی کا کلمہ چلے گا، کسی اور کا کلمہ نہیں چلے گا۔ حضرت محمد علیہ السلام کی شریعت کا سکہ چلے گا، کسی اور شریعت کا سکہ نہیں چلے گا۔ موسیٰ علیہ السلام بڑے جلیل القدر پیغمبر تھے، ان کو ہم اللہ کا کلیم مانیں گے، اللہ کا پیغمبر مانیں گے، ان سے محبت کریں گے، ان کی عظمت کریں گے، ان کے ساتھ عقیدت رکھیں گے۔ عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام کو اللہ کا پیغمبر مانیں گے، لیکن عمل حضرت محمد الرسول اللہ کی شریعت پر کیا جائے گا۔ عمل کس پر ہوگا بھائی؟ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر۔ یہ بات کہی جا رہی ہے تو لوگ کہتے ہیں یہ بہت بیہودہ مولوی، ہم اللہ کے نبی کے دین پر عمل کی دعوت دیں تو ہم خراب، اور جو نبی کے دین کو چھوڑ کر کے، معاذ اللہ نبی کی سنتوں کو پامال کر کے، اور نبی کے لائے ہوئے قرآن کو اللہ ہم سب کو معاف فرمائے اپنے پیروں سے رون کر کے جاہلوں کے بنائے ہوئے طریقوں کو دین اور اسلام سے زیادہ اہمیت دینے کی کوشش کر رہا ہو، اور لوگوں کے دماغوں میں بٹھا رہا ہو کہ نہیں نہیں وہ مت ماننا، یہ کرنا یہ تمہارے دادا نے کیا ہے، پردادا نے کیا ہے، لکڑ دادا نے کیا، سکڑ دادا نے کیا ہے، اس کو ماننا، نبی کی مت ماننا، وہ لوگوں کے نگاہوں میں بہت اچھا۔ جو حق بات کہے اور نبی کی سنت پر عمل کی دعوت دے وہ خراب، اور جو نبی کی سنت سے ہٹانے کی دعوت دے وہ اچھا۔ خیرت کا نام جنو رکھ دیا، جنو کا خیرت، جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے۔ میرے عزیزوں، میرے بزرگوں، بھائیوں، دوستوں، میں عرض کر رہا تھا، میرا عنوان دوسرا ہے۔ میں نے تو سبق خود کو یاد دلانے کے لیے اور آپ کے سامنے دہرانے کے لیے عرض کر دیا، نہ شوال کا مہینہ غم کا مہینہ، نہ ذی الحجہ کا مہینہ غم کا مہینہ، نہ جمادی الثانیہ کا مہینہ غم کا مہینہ، نہ محرم الحرام کا مہینہ غم کا مہینہ۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ کس مہینے کا روزہ رکھنا چاہیے؟ آپ نے فرمایا صیام شہر المحرم بعد رمضان افضل۔ آپ نے فرمایا محرم کے مہینے کا روزہ، محرم کے مہینے کا روزہ رمضان المبارک کے بعد، یعنی رمضان مستثنی اور علیحدہ ہے، رمضان کے مہینے کو چھوڑ کر باقی 11 مہینوں میں سب سے افضل مہینہ روزہ رکھنے کے لیے محرم الحرام کا مہینہ ہے۔ پھر اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو آدمی عرفے کا روزہ رکھے، ذی الحجہ میں، ذی الحجہ کی 9 تاریخ جس دن حاجی لوگ میدان عرفات میں جمع ہوتے ہیں، عرفے کا روزہ رکھے۔ ابو داؤد شریف کی روایت میں پرسوں پڑھا کر آیا، ذی الحجہ کی 9 تاریخ عرفے کا روزہ جو رکھے، سرکار نے فرمایا 1 سال پچھلے گناہ معاف، 1 سال اگلے گناہ اللہ معاف کر دے گا۔ اللہ اکبر۔ پھر فرمایا جو محرم کی 10 تاریخ عاشورے کا آج جو دن گزرا ہے، جو اس کا روزہ رکھے گا اللہ 1 سال پیچھے کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے۔ جن خوش نصیب بہنوں، بیٹیوں اور جوانوں، بزرگوں نے آج روزہ رکھا، اللہ نے اپنے نبی کی صداقت کی لاج رکھتے ہوئے ان کے پچھلے 1 سال کے گناہوں کو اللہ نے معاف فرما دیا۔ پھر نبی نے فرمایا آج کے دن جو شخص اپنے کھانے پینے میں وسعت کرے گا،
اپنے اہل و عیال پر وسعت کرے گا، ذرا اچھا کھانا پکایا، ذرا اچھا کھانا کھایا، نبی نے فرمایا اللہ آج کی وسعت کی برکت سے، تمہارے اس اچھے کھانے پکانے کی برکت سے اللہ پورے سال تمہارے گھر میں برکتوں کے فیصلے فرمائے۔ کرے گا انشاءاللہ آئندہ سے، کرے گا انشاءاللہ آئندہ سال سے کریں گے انشاءاللہ۔ روزہ بھی رکھیں گے اور افطار میں اپنی حیثیت کے مطابق شاندار انتظام کریں گے، نواسے تم بھی کھاؤ، پوتے تم بھی کھاؤ، بھتیجے تم بھی کھاؤ، بٹیا تم بھی کھاؤ، داماد ہے تو تم بھی کھاؤ، آؤ اور کھاؤ اور اللہ کا شکر ادا کرو۔ اس کی برکت سے خدا پورے سال روزی میں برکت کے فیصلے فرمائے گا۔ اس میں کہیں غم کا ذکر ہے اس حدیث میں؟ اس لیے میرے دوستوں اور بزرگوں ان چیزوں کو ذہن میں رکھیں۔ پھر جب انسان کسی چیز کو جس کا قرآن اور حدیث اور شریعت سے کوئی تعلق نہ ہو اپنا مذہب بنا لیتا ہے تو اس کے لیے اس کو 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں۔ 100 جھوٹ کہاں ثابت کرے گا؟ ہم پوچھیں گے بخاری میں دکھا، ترمذی میں دکھا، مسلم شریف میں دکھا، ابن ماجہ میں دکھا، ابو داؤد شریف میں دکھا، طحاوی موطا امام مالک موطا امام محمد میں دکھا، مشکاۃ شریف کے اندر دکھا، الفت الحدیث میں دکھا، معرف الحدیث میں دکھا، وہ بیچارہ نہیں دکھا پائے گا۔ جیسے میں نے ایک آدمی سے پوچھا یہ آپ لمبا پیجامہ کیوں پہنتے ہو اور یہ کٹوری جیسی ٹوپی کیوں لگاتے ہو؟ کہنے لگے یہ آج کے دور میں سنیت کی پہچان ہے۔ آج کے دور میں سنیت کی پہچان ہے۔ خالہ جی کا گھر ہے شریعت، جب چاہو لمبی ٹوپی کو سنیت کی پہچان بنا دو، جب چاہو ٹنگے پائجامے کو سنیت کی پہچان بنا دو، جب چاہو تو جھاڑو لگانے والے کو جو ہے سنیت کی پہچان بنا دو۔ ہماری تو جرات ہے نہیں کہ ویسا کہہ دیں۔ ہمارے لیے تو سنیت کی پہچان بتانے کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو دیکھنا پڑے گا۔ نبی کا عمل ہے، اس پر عمل کرو گے، یہ سنیت کی پہچان ہے۔ ابو بکر صدیق نے، فاروق اعظم نے، عثمان غنی نے، علی مرتضیٰ نے، حسنین کریمین نے، ابو عبیدہ بن الجراح نے، خالد بن ولید نے، طلحہ و زبیر نے، سعد و سعید نے، عبد الرحمن بن عوف نے، زیاد بن سکن نے، مغیرہ بن شعبہ نے، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے، ان صحابہ کرام نے جو عمل کیا ہے وہ عمل دیکھیں گے تب کہیں گے یہ سنیت کی پہچان ہے۔ اور اگر نبی نے نہیں کیا ہے، نبی کے یاروں نے نہیں کیا ہے، نبی کے جانثاروں نے نہیں کیا ہے تو میرے دوستوں اور بزرگوں ہمارے منہ میں زبان نہیں کہ ہم اپنے عمل کو کہہ دیں کہ یہ سنیت کی پہچان ہے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل اور آپ کے صحابہ، مجھے وقت نہیں ورنہ میں آپ کو بتاتا کہ صحابہ کا عمل کس طریقے سے دلیل اور حجت بنتا ہے۔ ایک علمی بات عرض کر رہا تھا، انسان کو اپنا غلط عقیدہ صحیح ثابت کرنے کے لیے 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں، اور پھر اس کو چھپانے کے لیے بعض کرداروں پہ دبیز پردے ڈالنے پڑتے ہیں۔ مثلا قرآن میں لفظ اہل بیت آیا ہے، لفظ اہل بیت، ایمان سے بتانا آج سے 10-20 سال پہلے اگر اہل بیت کا جملہ اور لفظ ہمارے سامنے آتا تھا ہمارے ذہن کدھر جاتے تھے؟ حضرت فاطمہ، حضرت حسن، حضرت حسین، ٹھیک یہی تھا نا؟ کیوں؟ ہمارے کرم فرماؤں نے یہی گھوٹی ہم کو پلائی تھی، 2 روٹی 2 بوٹی کھلا کے ہم کو یہی گھوٹی پلائی تھی کہ اہل بیت سے مراد حضرت فاطمہ، حسن و حسین، علی۔ زید پور کے ایک محلے سے گزر رہا تھا، طالب علمی کے زمانے میں ایک شعر لکھا دیکھا، لی خمسۃ اطفی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ۔ جو عقیدے کہاں کہاں سے منائے جا رہے ہیں، عقیدے
लोगों ने हमारे तुम्हारे अकीदे को बिगाड़ने के लिए मालूम किन किन चीजों का सहारा लिया, तावीज का भी सहारा लिया। मैं उलमा किराम की मौजूदगी में कह रहा हूं, तावीज के किताब में आंखों में अगर आशोब है, आंखों में तकलीफ है, उसके लिए बहुत से नुस्खे हैं। कुरान मजीद की आयत फकशफना अन्का गिताअक फबसरुकल यौम हदीद, ये आयत पढ़ के बार बार दम करो, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आंख के आशोब को खत्म कर देंगे। या नूरू या नूरू या नूरू पढ़ के दम कर लिया करो। मगर एक शेर मैंने लिखा देखा, इज़ामा मुखलती रमदत फकुहली तुराबुल मस्सना अला अबी तुराबी हुवल बक्काउ फिल मिहराबी लैला हुवल ज़हाकु फी यौमिज़ ज़राबी। शेर का तर्जुमा इन उलमा किराम से सुबह पूछिएगा, मैं तो इतना बता रहा हूं। और सुनो, कव्वाली को जरिया बनाया गया अकीदे को बिगाड़ने के लिए। हमारा और आप सबका अकीदा ये है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद अव्वल नंबर के खलीफा, सबसे अफजल इंसान हजरत उमर ने फरमाया, हजरत अली ने फरमाया, या खैरल बरियती या खैरल उम्मती बाद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी अबू बकर सिद्दीक, ऐ अबू बकर सारी दुनिया के इंसानों में अल्लाह के नबी के बाद आप सबसे अफजल हो, आप सबसे आला और बरतर हो। हजरत अली को एतराफ है, हजरत हसन व हुसैन को इकरार है, हजरत उमर को इकरार है, उस्मान गनी को इकरार है, अबू बकर सिद्दीक अफजलुल बशरी बादल अंबिया बित्तहकीक अमीरुल मोमिनीन सैयदना अबी बकर सिद्दीक। कभी जुमे के खुतबे में सुना गौर से, आखिर वक्त पे नहा कर आते हो, क्रीम पाउडर मुंह पे मार कर आते हो, दीवार का सहारा ले लेते हो, एसी के किनारे बैठ जाते हो, नींद आ जाती, खतीब क्या पढ़ता पता ही नहीं है। पता क्या पढ़ा उसने? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद व सलाम पेश करने के बाद खतीब पढ़ता है, वअला अफजलिल बशरी बादल अंबिया बित्तहकीक अमीरुल मोमिनीन सैयदना अबी बकर सिद्दीक। ये अकीदा बनाया जा रहा है, अल्लाह के नबी के बाद अफजलुल बशर, दुनिया के इंसानों में सबसे अफजल और आला कौन है भाई? बित्तहकीक। उड़ी बात नहीं है, सुनी सुनाई बात नहीं है, हवाई नहीं है, तहकीकी बात है। अल्लाह के नबी के बाद सबसे अफजल इंसान और बशर कौन है? अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु। अब कव्वाली ने क्या अकीदा बनाया? हम भी कभी गुनगुनाते जब इस पर ख्याल नहीं किया था, और आप भी गुनगुनाने थे, दमादम मस्त कलंदर। अगला जुमला तुम कहो, दमादम मस्त कलंदर, अली का पहला नंबर। आप समझते हो खाली ये शेर है? नहीं नहीं, गढ़ के अकीदा बनाया जा रहा है। मैंने कहा दमादम मस्त कलंदर, अली का चौथा नंबर। सहाबे किराम में दर्जात हैं, दर्जात हैं। मेरे नबी ने फरमाया, लिकुल्लि नबिय्यिन वज़ीरान, वज़ीरान फिस समा व वज़ीरा या फिल अर्द। अल्लाह के नबी ने फरमाया, मेरे वज़ीर दो आसमान के हैं, दो ज़मीन के हैं। मेरे आसमान के वज़ीर जिब्राइल और मीकाइल हैं, और मेरे ज़मीन के वज़ीर उमर और अबू बकर हैं। वजीर किसको बनाया जाता है? लुटेरे को, जो चाबी पा जाए, तिजोरी खोल के 10,000 लेकर चला जाए, उसको वजीर बनाएंगे आप? अपना अमीर मुंशी उसको बनाएंगे? घर का जिम्मेदार उसको बनाएंगे? जिस पर मुकम्मल एतमाद होगा, जिस पर मुकम्मल भरोसा होगा, जो आदिल होगा, जो सिका होगा, जो काबिल एतमाद होगा, उसको वजीर बनाया जाएगा। मैंने अर्ज किया, जिस तरीके से ये तमाम चीजें कहीं कव्वाली के रास्ते से, अच्छा बाज ये ऑटो के चलाने वाले, बुरा मत मानना, ऑटो वाले, विक्रम के चलाने वाले, पिकअप के चलाने वाले, ट्रक के चलाने वाले गाने को तो गुनाह समझते हैं, कव्वाली को इबादत समझते हैं। एक बार मैं एक ट्रक पे बैठा, बछड़ावा से जा रहा था, बड़े शुरू की बात था। ट्रक पे बैठा, मेरे दांत में दर्द था, दिखाने बछड़ावा आया था, जब मैं आंध्र प्रदेश में रहता था। तो जब ट्रक पे बैठा, ड्राइवर मुसलमान था, गाना लगाए रखा था उसने। जब हमको देखा तो क्लीनर से कहा, कव्वाली लगाओ, मौलाना साहब बैठे, कव्वाली लगाओ। मतलब गाना गुनाह है, कव्वाली सवाब है, अब कव्वाली लगाओ।
اب قوال کے معنی معلوم؟ بہت زیادہ بکنے والا، اور جو زیادہ بکتا ہے وہ جھوٹ بکتا ہے، جو زیادہ بکتا ہے وہ جھوٹ بکتا ہے۔ کوئی سر پیر نہیں ایسی قوالیاں، کوئی اس کا سر پیر ہے ہی نہیں، کہیں عطا پتہ ہے ہی نہیں، وہ بھی گانے ہیں، بھی گانے۔ عرض کر رہا تھا میرے دوست